बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम सईदा सोबिया। अगर डॉक्टर आपको जब ज़िंदगी देता है, आपका इलाज करता है, तो वो मरीज़ों का मसीहा कहलाता है। और अगर यही डॉक्टर लालच में आके अपने मरीज़ों को चीर फाड़ करे, उनको पैसों की खातर अपनी फ़ीस बढ़ाने के लिए उनके साथ नाजायज़ काम करे और उनकी ज़िंदगी ही गुल कर दे, तो ऐसे दरिंदे को आप क्या कहते हैं? और आज इसी तरह का एक वाक़या जो कि लाहौर में पेश आया है, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करेंगे। CSS की तलबा जो कि 26 ईयर ओल्ड थी और वो उनका नाम रोशीना अनवर था और वो पढ़ाई कर रही थी। उनको सिर्फ एक मसला था कि उनके दाएं पाँव, उनका अंगूठा जो था वो थोड़ा सा पैरालाइज था, वो हरकत कम करता था, जिसकी बिना पे वो उन्होंने डॉक्टर्स के साथ रब्ता किया और उन डॉक्टरों ने उनका क्या हाल किया और किस तरह उनको अजियत दे के एक अंगूठे की वजह से मौत के बेड तक ले गए और सिसक के उन्होंने अपनी जान दे दी। वाक़या कुछ यूँ है जी, उनके भाई साहब से बात हुई तो उन्होंने बताया कि रोशीना जो थी वो एक सेहतमंद, माशाल्लाह नॉर्मल और बहुत ही काबिल बच्ची थी और वो CSS का इम्तिहान दे रही थी। उसने सरकारी जॉब करनी थी, लोगों की मदद करनी थी, सरकारी अफसर बनना था, जो कि एक डॉक्टर की वजह से अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठी। हुआ ये कि उनके पाँव का जो था अंगूठा वो पैरालाइज था, थोड़ा वो हरकत कम करता था। तो आपको पता है कि बच्चियाँ होती हैं, माँ बाप चाहते हैं कि उनकी हर चीज़ सही हो, परफेक्ट हो। तो उन्होंने सोचा कि इसको चेक करवाते हैं। पहले तो वो समझे कोई फ्रैक्चर है, उसकी वजह से काम नहीं करा, तो आर्थोपेडिक वो गए, वहाँ जाके उन्होंने चेक करवाया, उन्होंने दवाइयाँ दी, उन्होंने एक्सरसाइजें बताई, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ जिससे कि उनको अफाका मिलता। तो उसके बाद फिर उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम ऐसा करें कि इनको न्यूरोसर्जन के किसी के पास लेके जाएं, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड की कोई अगर उनकी नस दब जाए तो उसकी वजह से भी समटाइम्स आपकी जो बॉडी ऑर्गन्स हैं वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं करते। तो वो वहाँ गए, उन्होंने जब उनसे बात की तो उन्होंने सजेस्ट किया MRI, जो आपको पता ही होगा, जो एक बेसिक टेस्ट होता है जिसके ज़रिए पता चलता है कि आपके साथ हो क्या रहा है। उन्होंने जी MRI करवाया जनरल हॉस्पिटल से, और जब वो रिपोर्ट लेने गए तो वहाँ पे एक असिस्टेंट जो था, एक एजेंट जो था डॉक्टर का, वो मौजूद था। उसने उन्हें कहा कि आप अपना ये टेस्ट जो है डॉक्टर साहब से चेक करवाएं, और वो समझे ये सर्विसेज का कोई एक तरीका होगा। और उसके साथ ही पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज है, जहाँ के ऊपर ये जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर ज़ुबैर अहमद ख़ान, इनसे इन्होंने जाके अपनी रिपोर्ट चेक करवाई। और वो कह रहे कि भाई, उनका कह रहे थे हम तो किसी इलाज के लिए नहीं गए थे, हम तो सिर्फ रिपोर्ट लेने गए थे। तो जब उन्होंने सजेस्ट किया तो हम वहाँ गए, तो मैं तो बाहर ही खड़ा रहा, मेरा कज़न और मेरी बहन जो थी वो अंदर गई। उन्होंने जैसे ही MRI देखी और उन्होंने कहा कोई मसला ही नहीं है, ये तो 15-20 मिनट का एक ऑपरेशन होगा, सिस्ट है इनके और वो निकल जाएगी, और तकरीबन 6-7 दिन लगेंगे ज़ख़म को हील होते हुए, महीने के अंदर ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। और इनकी स्पाइनल कॉर्ड में जो सिस्ट है वो मैं निकाल दूंगा, मामूली बात है। तो कहता हमने तो पूछा था पहले एक और डॉक्टर से, उन्होंने कहा था कि इसके बारे में तशख़ीस होगी कि आया ये इस तरह इलाज मुमकिन है कि नहीं, प्रॉपर टेस्ट होंगे। मगर इन साहब ने, इन डॉक्टर ने तो ये इतना आसान कर दिया। और हमने अपनी बहन से कहा कि अभी आप इसके बारे में सोचें, हम नहीं ये करवा सकते। मगर उन्होंने कहा, वो इतनी खुश थी कि मेरे टेस्ट नहीं होंगे, जल्दी से मैं सेहतमंद हो जाऊंगी, तो इसके लिए हम तैयार हो गए जी। जो इस डॉक्टर ने, जो ये जो लालची भेड़िया था, इसने बताया कि आपको 2 लाख रुपए लगेंगे अगर आप प्राइवेट करेंगे तो, और जल्दी हो जाएगा, फ़ौरन ऑपरेट होना चाहिए। और अगर आपने करवाना है तो मकसूद हॉस्पिटल एक है जहाँ पे मैं ये करता हूँ, और 84,000 आपको नकद देने होंगे, बाकी मैं आपके हेल्थ कार्ड से ले लूँगा। जनाब जी, सर्जरी हुई और उन्हें नहीं पता था कि इस डॉक्टर का काम ही यही है कि वो अधूरी सर्जरी करता है। पहली सर्जरी हुई, अगले ही दिन जो है सर्जरी के उन्हें कहा गया कि इनको हम छुट्टी दे रहे हैं, आप इन्हें घर ले जाओ। वो हैरान रह गए, उन्हें यूरिन बैग लगा हुआ है, ज़ख़म अभी कच्चा है, और किस तरह ये कह रहे हैं कि आप इनको घर ले जाएं। तो मगर उन्होंने गनूदगी में बची है, तो डॉक्टर से बात की, उन्होंने कहा कि ये तो बहुत नॉर्मल प्रोसीजर है, इसमें कोई फ़िक्र की बात नहीं है, आप इनको घर ले जाएं और आप ऐसा करें, इनको सीधा लटाए रखें, 7-8 दिन के बाद आप आके मुझे चेकअप करवाइएगा। वो उनको घर ले गए। 3-4 दिन गुजरे तो वो जो बैग उनके ज़ख़म के ऊपर लगा हुआ था वो उतरना शुरू हो गया। वो जो प्लास्टिक जो का बैग होता है सर्जरी के वक्त वो लगाते हैं, वो उतर गया। उनकी यही साजिश ही यही थी कि वो चाहते थे कि उनकी सेकंड सर्जरी हो। और जब वो उतर गया तो वो परेशान हुए, उन्होंने उनके साथ रब्ता किया, उन्होंने कहा उन्हें ले आए। उन्होंने जब वो ले के आए तो उन्होंने उसको स्टिच कर दिया। और ये हैरान रह गए कि ज़ख़म तो अंदर है, जब तक आपका वूंड अंदर से स्टिच ना हो, बाहर से तो ज़ख़म को स्टिच नहीं करते। और इसकी वजह से इन्फेक्शन फैला
اور جب وہ گھر واپس آئے تو 3-4 دن گزرے تو ان کا جو تھا نا پانی نکلنا شروع ہو گیا اس ہول میں سے، اور وہ کہتے ہیں پانی اتنا زیادہ تھا کہ جیسے نلکا کھلا ہو، اور برے طریقے سے وہ لیک ہو رہا تھا۔ یہ ڈر گئے، انہوں نے بات کی کہ اس طرح یہ پانی ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا آپ لے آئیں، میں دیکھتا ہوں کیا مسئلہ ہے، دس اینڈ دیٹ۔ اور اس سارے پروسیس کو 15 سے 20 دن ہو گئے ہوئے تھے، اور جس کی وجہ سے جب وہ گئے تو جو رپورٹ بتاتی ہے کہ جو پانی نکل رہا تھا وہ دماغ کا پانی تھا، اس انفیکشن کی وجہ سے یا اس وونڈ کی وجہ سے جو اندر سے کھلا تھا اور باہر سے سی دیا گیا تھا، وہ 500 سے 600 ml تھا، اور تیزی سے یہ خارج ہو رہا تھا، اور انہوں نے وہاں جا کے اس کو پھر تھیلی لگا دی اور وہ پانی اس کے اندر جانا شروع ہو گیا، اور مگر ڈاکٹر صاحب نے کوئی آپریٹ نہیں کیا، اور انہوں نے ان کو ایڈمٹ کر لیا تھا، اور انہیں کہا کہ ٹالتے رہے کہ میں ان کو دیکھتا ہوں، میں ان کے ساتھ پروسیجر ہوگا، میں آپ کو بتا دوں گا۔ تو انہوں نے ڈاکٹر کو ریچ کیا، انہوں نے کہا کہ آپ تو پیشنٹ بلایا ہوا ہے، آیا ہوا ہے، آپ اس کی سرجری نہیں کر رہے، تو خدا رہا اس کی سرجری کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں جی آتا ہوں تو آپ کو بتاتا ہوں۔ اتنی دیر میں جو تھا ان کا رات کو جو وہ نکل رہا تھا پانی، جس کی وجہ سے ان کا جو دماغ جو ہے وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو گیا تھا۔ انفیکشن کی وجہ سے جی جو پانی نکل رہا تھا دماغ کا، وہ CSF اسے بولتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا دماغ جو پیرالائز ہو رہا تھا، وہ پانی جو ان کے اندر سے نکل رہا تھا اس کی وجہ سے ان کا دماغ جو ہے وہ پیرالائز ہو رہا تھا، اور وہ انفیکشن ہو رہی تھی، وہ پانی اتنی تیزی سے نکل رہا تھا۔ اس رات انہوں نے بتایا کہ جو پانی تھا وہ 250 ml رہ گیا، اور رات کو جو تھا وہ بچی جو ہے وہ پیرالائز ہو گئی، اور اس ڈاکٹر نے اس کو نہیں دیکھا، ٹالتا رہا، اور سیکنڈ آپریشن اگر ہم اس کو اجازت دے دیتے، جو کہ ہم نے اس کو پرائیویٹ نہیں دی تھی، تو جس کی وجہ سے ہماری بچی کو اس نے نہیں دیکھا۔ ان کا الزام ہے کہ جب اس نے ہمیں کہا کہ ان کی دوسری سرجری کرنی پڑے گی، تو انہوں نے کہا کہ بتائیں کہ اب کس طرح یہ ہوگا، تو اس نے وہی بات کی کہ 2 لاکھ روپے آپ کو دینا پڑے گا، اور یہ سیکنڈ سرجری ہے، اور یہ بھی آپ پرائیویٹلی کروائیں، ہاں اگر آپ نے سرکاری ہاسپٹل میں کروانی ہے تو پھر آپ کو وہاں سے بھی میں کروا سکتا ہوں۔ انہوں نے اپنے دوسرے ڈاکٹر سے رجوع کیا، اس نے کہا سرکاری ہاسپٹل میں اگر آپ کی بچی کی سرجری ہوتی ہے تو اس میں 3-4 سرجن ہوتے ہیں، اور اگر یہ بندہ کچھ غلط بھی کرتا ہے تو وہ ہیلپ لے سکتا ہے، تو آپ کی بچی بچ جائے گی۔ اس ڈیسیجن سے انہوں نے اس کو کہا کہ ہم پرائیویٹلی سیکنڈ آپریشن نہیں کرائیں گے، ہم اس کو سرکاری طور پہ کرائیں گے، جس کی وجہ سے اس نے نگلیکٹ کیا اس بچی کو، اس نے اس بچی کو نہیں دیکھا، کیونکہ اس ڈاکٹر کا مقصد صرف پیسے کمانا تھا۔ ایک ہونہار، ایک خوبصورت، ایک اتنی لائق بچی جو کہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، نہ وہ مریضہ تھی، نہ اس کو کوئی پین تھی، نہ کوئی اسے تکلیف تھی، اور تر و تازہ اور صحت مند بچی، اور جس کو اس نے مردہ تک لے آیا، اس کو سیزرز ہونے لگ گئے، اور وہ سسک کے، اور 21 دن وہ وینٹیلیٹر پہ رہی، ICU میں اس کو داخل کر دیا گیا، اور آخر اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ انتہائی افسوسناک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی کہ خدا را ہم کہاں جائیں۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بچیوں کی ویڈیو بتائی تھی کہ جو استاذہ کا رول ہے ہمارے تعلیمی سیکشن میں، اور جو ہماری بچیوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ اتنا خوفناک ہے۔ اب یہ جو ڈاکٹرز ہیں، آخر ہم اپنی صحت پہ کمپرومائز کیسے کریں؟ ہم کیسے سمجھیں کہ کوئی ہمیں سچ بول رہا ہے، غلط بول رہا ہے؟ پیسے کمانے کے لیے کچھ کا کچھ کر دیتے ہیں، لوگوں کو غلط بتاتے ہیں اور ان کو لٹکا دیتے ہیں۔ اور اس ڈاکٹر کو ان کے بھائی نے یہی کہا کہ آپ کے پلیٹ فارم سے میں یہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ ایک سرکاری سینئر پوسٹ پہ یونٹ 3 پہ رجسٹرار ہے، اس کو ویسے کوئی نہیں جانتا، اور اس کو سرکاری طور پہ جو مریض آتے ہیں ان کو یہ لے جا کے تو ان کے ساتھ یہ سلوک کرتا ہے۔ اور اس کو جب ہم نے ریچ کیا تھا تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے، اتنے آپریشن کرتا ہے، اتنا یہ بزی ہے کہ کس جو اس کا جو مریض ہے کس کی بات ہو رہی ہے، تو اس نے تو ان کو پہچانا بھی نہیں تھا۔ تو ان کی ریکویسٹ ہے وزیر اعظم سے، وزیر اعلیٰ سے، کہ اس کو جو ہے نا اس کو فوری طور پہ ٹرمینیٹ کیا جائے اور انصاف دلایا جائے۔ ان لوگوں کو ابھی تک کوئی انصاف نہیں ملا، انصاف کے لیے یہ بے قرار ہیں۔ ایک ہستہ بستہ گھر، اس ماں کے بارے میں سوچیں، اس بھائی کے بارے میں سوچیں جس کی اتنی صحت مند، اتنی لائق فائق اور اتنی خوبصورت اور پیاری بہن جو کہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، اور صرف ایک انگوٹھے کی وجہ سے اس کو کس حد تک تکلیف دی گئی اور اس کو پیرالائز کر دیا گیا۔ سسک کے 21 دن وہ وینٹیلیٹر کے اوپر رہی اور پھر وہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ انتہائی افسوسناک واقعہ جو لاہور میں پیش آیا، آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا، اور اللہ ہی جان سکتا ہے کہ ہم کس پہ اعتبار کریں، کس پہ اعتبار نہ کریں، اور دن بہ دن جو ہے نا حالات مشکل ہی ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ سے شیئر کرنا ضروری تھا۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔